बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बहुत बड़ी खबर है। खबर इसलिए है कि आप जानते हैं कि काजी फाइज ईसा के दौर के अंदर 6 जजेस ने खत लिखा था। उसके बाद से लेके आज के दिन तक सिस्टम की दौड़ें लगी हुई हैं। कभी 26वीं यानी तरमीम की जाती है, कभी कोई और जुगाड़ लगाया जाता है। तो जनाब सुन लीजिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस एक बार फिर सीधे हो गए हैं। रिजल्ट क्या आता है, नताइज क्या निकलते हैं, यह बात की बात है। आप लोग यही कहते हैं और मैं भी यही कहता हूं ना, कोशिश अपनी करनी है, अपना फर्ज अदा करना है। हो सकता है कि डिजायर्ड रिजल्ट्स मिले, हो सकता है कि ना मिले, लेकिन बहरानों के टाइम में, ऐसे दौर में जहां पे आपका हक और सच के साथ खड़ा होना जरूरी हो, मेरा ख्याल है कि वो हक अदा होना चाहिए। अब इससे खबर क्या है? खबर इस वक्त यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने, कौन कौन से नाम है मैं आपको बता देता हूं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी सीनियर तरीन जज हैं इस वक्त, जस्टिस आमिर फारूक के बाद उन्होंने नंबर 1, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने नंबर 2, जस्टिस बाबर सत्तार ने नंबर 3 और जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान ने नंबर 4 और जस्टिस समन रफत इम्तियाज साहिबा ने नंबर 5। इन 4 जजेस ने खत लिखा है। खत किसको लिखा है, उसमें क्या मुतालिबा किया है, मैं आपको बताना चाहता हूं। लेकिन इस बार एक तब्दीली है। आखिरी बार जो खत लिखा गया था वो 6 जजेस के साथ लिखा गया था। 5 जज ये थे और जस्टिस अरबाब ताहिर भी उस वक्त शामिल थे। लेकिन आज जस्टिस अरबाब ताहिर खत लिखने वालों में शामिल नहीं है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के टोटल 8 मुस्तकिल जजेस हैं। 2 तो जाहिर है जो सेशन जज आजम साहब जो उनको अभी हाल ही में बने, और इनाम अमीन मिनहास साहब, ये दोनों एडिशनल जजेस हैं, ये मुस्तकिल जजेस नहीं हैं। मुस्तकिल जजेस के अंदर 5 वो जस्टिस सरदार गुल हसन औरंगजेब और अरबाब ताहिर साहब और आमिर फारूक, ये 8 जज बनते हैं। तो जस्टिस आमिर फारूक के खिलाफ उसे खत लिखा गया था, तो वो उस वक्त भी शामिल नहीं थे, आज भी शामिल नहीं है। गुल हसन औरंगजेब साहब ने उस वक्त भी खत नहीं लिखा था, आज भी खत लिखने वालों में शामिल नहीं है। अरबाब ताहिर साहब भी सिग्नेटरी नहीं है, लेकिन अरबाब ताहिर साहब आखिरी बार सिग्नेटरी थे। लेकिन गुल हसन औरंगजेब खत क्यों नहीं लिखने वालों में शामिल? लोगों का ख्याल यह है चूंकि इस वक्त मोहसिन अख्तर कियानी साहब के बाद जो जज हैं वो गुल हसन औरंगजेब हैं, वो कि उनको कोई इतराज नहीं है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर से कोई जज आ जाए तो वो उन जजेस की दौड़ में शामिल हैं जो चीफ जस्टिस बनने के अहल हैं। तो वो हो सकता है इस कंट्रोवर्सी से जरा दूर रहना चाहते हूं कि हो सकता है फैसला तो जो होना है वो होना है, तो मुझे क्या जरूरत है, नंबर 1। या फिर कल को कोई फैसला हो भी जाता है तो कम से कम मेरा नाम उनमें ना हो, तो हो सकता है कि मैं चीफ जस्टिस बन जाऊं। हो सकता है ये उनकी अप्रोच हो। अब मैंने आपको बता दिया कौन कौन से जजेस शामिल है और कौन कौन से जजेस शामिल नहीं है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि खत उन्होंने लिखा किस किस को है और उस खत के अंदर मुतालिबा क्या किया गया है। ये जो खत है, ये खत लिखा गया है सदर पाकिस्तान को। यह खत लिखा गया है चीफ जस्टिस याया आफरीदी को, जो जुडिशल कमीशन के चेयरमैन हैं। यह खत लिखा गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको। यह खत लिखा गया है आमिर फारूक के अलावा जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम साहिबा, उनको यह खत लिखा गया है। और यह खत लिखा गया है जो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हैं उनको। तो अब कहने का मतलब यह है कि इस खत के अंदर मैंने आपको यह बता दिया लिखने वाले कौन है, किस किस को लिखा गया, यह भी बता दिया। अब ये जो अदलिया में आज एक और बहरान की सूरत हाल सामने आई है, इस जज का लुबे लुबाब क्या है? ये जो गैर मामूली किस्म का खत है, उसका लुबे लुबाब यह है कि दूसरी हाई कोर्ट से कोई जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट न लाया जाए, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 3 सीनियर जजेस हैं, जो 26वीं यानी तरमीम के बाद यह कहा जाता है कि 3 में से कोई एक चीफ जस्टिस बनेगा, तो उसमें मुतालिबा किया गया है कि आप बाहर से क्यों लेके आ रहे हैं। तो इन 3 सीनियर जजेस में से ही किसी एक जज को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तौर पे तैनात किया जाए। अब ये कॉपीज क्यों भेजी गई हैं याया आफरीदी साहब को? चूंकि जो जिस हाई कोर्ट से जज लाना होता है, यानी अगर आपने लाहौर हाई कोर्ट से लाना है उसके चीफ जस्टिस, और जहां पे लाना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया आफरीदी का कंसेंट होना जरूरी है। तो उन सब को लिख के यह कहा गया है कि जनाब देखिए, ये आप काम नहीं कर सकते और आपको ये काम नहीं करना चाहिए। लेकिन इस खत के दौरान एक और इंकशाफ भी हुआ है। यानी आप सवाल करेंगे ना कि जनाब देखें, चलें बाकी तो समझ आती है, तो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को क्यों खत लिखा गया है? इसके अंदर यह मालूम पड़ा है
کہ اس خط کے دوران ہی انکشاف ہوا ہے، جو سینئر ججز نے لکھا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ سے بھی چونکہ امکان ہے کہ کسی جج کو لایا جا رہا ہے۔ اب یہ دیکھنے والی بات ہوگی کہ لاہور ہائی کورٹ سے تو ڈوگر صاحب جو ہیں ان کا نام گردش کر رہا ہے، اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ حتیٰ کہ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، اب بس کاغذی کارروائی جو ہے وہ اس وقت موجود ہے۔ اور اس خط کے دوران یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ کوئی ایک جج جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ سے بھی لایا جا رہا ہے، تو اسی لیے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی اس خط کی کاپی بھیجی گئی ہے۔ اب یعنی اندازہ کیجئے کہ یہ سب جو ہو رہا ہے وہ لکھا کہ ہائی کورٹ میں ایک نیا بحران آ جائے گا، جس میں وہ بتا رہے ہیں، اور اس حوالے سے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جاری کی گئی سینیورٹی کو آپ کیسے تبدیل کر سکتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، ان کا دوسری ہائی کورٹ سے جج لانے کے لیے میننگ فل کنسلٹیشن ضروری ہے۔ نمبر 3، انہوں نے کہا کہ دوسری ہائی کورٹ سے جج لانے کے لیے وجوہات دینا بھی ضروری ہے کہ آپ یہ ججز کیوں لے کے آ رہے ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر آپ لے کے آنا چاہتے ہیں، جو اطلاعات ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ سے جج لا کے چیف جسٹس لایا جا رہا ہے، تو انہوں نے اس خط میں بتایا ہے کہ بھائی اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو اتنی پینڈنسی نہیں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کی نسبت لاہور ہائی کورٹ میں زیر التوا کیسز 2 لاکھ ہیں، یعنی جہاں پہ پینڈنسی اتنی زیادہ ہے آپ وہاں سے یہ لا کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر خط کے اوپر کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس میں 2-4 باتیں جو ہیں وہ جو سوال انہوں نے اٹھائے ہیں وہ تو بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ اس میں اگر آپ کو یاد ہو تو کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق اور جسٹس محسن اختر کیانی کی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات ہوئی ہے، جو کورٹ رپورٹرز کا دعویٰ تھا اس کے متعلق چیف جسٹس کے آفس سے کچھ کہا نہیں گیا، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد بار اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار نے اس حوالے سے کہا تھا کہ اگر یہ کیا گیا ہم احتجاج کریں گے، دھرنا دیں گے، اور آج بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی ان کا خط ان کی حمایت کی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار یہ کہہ رہی ہے۔ اب ججز اس حوالے سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں اور انہوں نے اب خط بھی لکھ دیا ہے، تو اب سوال صرف یہ ہے کہ اس کے بیچ میں ایک خبر اور آئی، اور وہ خبر یہ تھی کہ جو کورٹ رپورٹرز نے بتایا کہ آج جو 3 لوگ ہیں، جس میں ایک اٹارنی جنرل ہیں منصور عثمان آوان، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، فاروق ایچ نائک، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تینوں افراد جوڈیشل کمیشن کا پارٹ ہیں اور یہ حکومتی ٹیم ہے۔ ان کے متعلق قمر زیدی سے لے کے مختلف جو کورٹ رپورٹرز ہیں، احمد اسناد صاحب، ان سب نے یہ بتایا ہے کہ یہ سب آج چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ان کے چیمبر میں ملاقات انہوں نے کی ہے۔ اب آپ نے سپریم کورٹ میں 10 تاریخ کو ججز کی اپائنٹمنٹ کرنی ہے، پھر یہ معاملہ ہے۔ اب آپ سے یورپی یونین کے انسانی حقوق کے نمائندے ملے، آپ کے آفس نے کچھ نہیں بتایا۔ آج آپ سے حکومتی ٹیم ملی ہے، کیا یہ شفافیت کا تقاضا نہیں ہے کہ آپ بتائیں کہ یہ لوگ آپ سے کیوں ملے ہیں، اس ملاقات میں کیا ڈسکس ہوا ہے، اس ملاقات کے منٹس کیا ہیں، تاکہ پاکستان کے لوگوں کو علم ہو۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ حکومت جو ہے ان کو لگتا ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں ان کے ہوتے ہوئے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور ابھی کل ہی تو آپ کو عمران خان نے بھی خط لکھا ہے، اور اس خط کے حوالے سے انہوں نے اس میں کہا تھا کہ آئین نے سپریم کورٹ کو تماشائی بننے کے لیے اختیار نہیں دیا، ایکشن لینے کے لیے دیا ہے۔ تو اب اس وقت کیا ہے، کیا یحییٰ آفریدی صاحب قاضی فائز عیسیٰ بنیں گے؟ ان کو خط لکھا گیا ہے، اس کو کارپٹ کے نیچے کر دیں گے، یا جو حکومت کا ظاہر ایک دباؤ، حکومت چاہ رہی ہے مرضی کے ججز لانا پوری، اس کے سامنے ہوں گے، لیکن یہ طے کرے گا ان کا یہ رول، ان کا تاریخ میں مقام۔ آج قاضی فائز عیسیٰ پاکستان کے لوگوں میں کھڑا نہیں ہو سکتا، وہ ایک ایسا کردار ہے۔ تو کیا یحییٰ آفریدی تاریخ کے درست سمت میں کھڑا ہونا چاہتے ہیں یا حکومتی مفادات کا خیال کرنا چاہتے ہیں؟ آئندہ چند گھنٹوں چند دنوں کے اندر یہ اہم ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔